बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय चैनल। उम्मीद है आप सब खैर आफियत से होंगे, मज़े में होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला के फजल करम से अल्लाह ताला सबको खुश और आबाद रखे, आमीन सुम्मा आमीन। और यहाँ पर जी ये फ्राइडे इवनिंग है और अचानक से आ गए थे बादल, हल्की सी हवा ने मट्टी उड़ाई और फिर हल्की सी बूंदाबांदी के बाद फिर तेज़ बारिश भी हुई। तो अल्हम्दुलिल्लाह वेदर थोड़ा सा बेहतर हो गया था, लेकिन गर्मी अभी भी बहुत शदीद है। तो ये क्लिप है फ्राइडे इवनिंग का जो मैं ऐड कर रही हूँ। और फ्राइडे अर्ली मॉर्निंग हम आ गए थे वापस खानेवाल से। हम लोग वेंसडे, थर्सडे और 2 डेज़ हमने गुजारे वहाँ पे। वेंसडे स्कूल के बाद जब बच्चे आए तो फिर हम गए थे वहाँ, सिस्टर इन लॉज हैं, कुछ काम था तो वहाँ फिर हम गए। और फ्राइडे अर्ली मॉर्निंग आए और ये सैटरडे मॉर्निंग थी और मेरी बेटी हेल्प कर रही थी। मेरी और बेटियां तो होती ही बहुत प्यारी हैं और अल्लाह ताला सब किए नसीब अच्छे करें, आमीन सुम्मा आमीन। उसने मेरी हेल्प की होल हाउस की डस्टिंग में और मैंने क्लीनिंग की और उसके बाद मैंने नाश्ता वगैरह के जो बर्तन थे वो वॉश किए, डिश वॉशिंग की, किचन क्लीन किया। और उसके बाद ये मैं यूनिफॉर्म वगैरह थे वॉश थे, ये इनको बस प्रेस करना था और फिर मैंने नहीं किया इनको सैटरडे। और ये आ गया है जनाब अब संडे मॉर्निंग का क्लिप आफ्टर नाश्ता। किचन से फ्री होकर मैंने आज सबसे बड़ा जो मेन काम था वो था क्लॉथ प्रेसिंग का। तो कपड़े प्रेस करने थे और जो फॉर्मल वेयर्स है ना, जो कहीं आने जाने के लिए जो कपड़े हैं, वो मेरी ट्राई होती है कि हमेशा से उनको अगर यूज़ किए हैं तो वॉश करके ना उनको प्रेस करके हैंग करूँ। और फिर ये था कि बच्चों की ये मैं कर रही थी कि जो उनके फॉर्मल वेयर है वो प्रेस करके तो हैंग कर दूँ मैं। तो ये कन्वीनियंट हो जाता है आपके लिए, अगर अचानक से कहीं आपको जाना है तो आपने यूज़ करने हैं तो फिर अब ये हैज़ल ख़त्म हो जाती है कि आपने अभी प्रेसिंग भी करनी है। ठीक है, तो ये एक दो तीन ड्रेस सबके जो है वो रेडी होने चाहिए। अगर आप सारे प्रेस नहीं करके रख सकते तो दो तीन सूट तो मैं रेडी रखती हूँ। और यहाँ पर जो है फिर अब आपने लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करना है। मेरे चैनल पर अभी तक हैं और न्यू हैं, अभी तक लाइक या सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब टू माई चैनल। ओल्ड व्यूवर्स हैं तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, फ्रेंड्स और फैमिली के साथ अपनेपन और प्यार मोहब्बत का इजहार करें और ताकि मिलजुल कर हम आगे बढ़ें और अल्लाह ताला हमें ढेरों कामयाब करे। मेरे देखने वालों को भी अल्लाह ताला खूब तरक्की दे। कोई मुश्किल, कोई परेशानी का अगर शिकार हैं तो अल्लाह ताला सबकी परेशानियां मुश्किलात आसानियों में बदल दे। और बेशक नाउमीदी और मायूसी ये गुनाह है, मना है हमारे दीन में। तो पुरुमीद रहें, इंशाअल्लाह ताला हर मुश्किल के साथ आसानी अल्लाह ताला ने जोड़ रखी है। तो हर रात के बाद जैसे सुबह होती है तो इसी तरह हर मुश्किल के बाद आसानी आती ही है। आपका सब्र, आपका शुक्र जो है वो आपको बेहतरीन अजर देता है इंशाल्लाह। तो यहाँ पर मेरा आज का मेन टास्क था कि मैंने यूनिफॉर्म प्रेस करने हैं। और लेकिन इसके साथ साथ ना फिर मैंने हस्बैंड के भी 2-3 सूट जो थे प्रेस कर लिए थे। उनके नॉर्मली वर्क में जो है वो ट्राउज़र शर्ट्स वगैरह पहन कर जाते हैं शॉप पे, फैक्ट्री में वो तो लेकिन फिर भी शलवार कमीज़ जितने भी उनके होते हैं सूट, वो मैं ट्राई होती है कि उनको मैं प्रेस करके ना उनको मैं हैंग कर दूँ वार्डरोब में। वो रेडी रहें कि कहीं अचानक से कोई गैदरिंग है, किसी से मीटिंग है, कहीं आना जाना होता है तो फिर वो रेडी रहें। तो मेरी यही कोशिश होती है कि अगर 3-4 जोड़े उनके इकट्ठे हो गए हैं, अगर वो वॉश हुए हैं तो अगले ही दिन वो मैं प्रेस करके उनको हैंग कर दूँ। तो ये जनाब बच्चों के यूनिफॉर्म प्रेस हो रहे थे और बेटी के तो मैंने कर लिए, दो उनके यूनिफॉर्म्स हैं, उनको प्रेस करके मैंने हैंग कर दिया था। अभी बेटे का यूनिफॉर्म कर रही थी और साथ में कहीं वगैरह थ्रेड निकले थे तो वो भी मैं नीट करती जा रही थी। कहीं वो कोई बटन, कोई सिलाई आपको पता है ऊपर नीचे हो जाती है तो वो साथ साथ सेट कर लेना चाहिए। तो साथ साथ चीज़ें चलती रहना तो बहुत अच्छा रहता है। और चीज़ें मेंटेन करना आपको भी आना चाहिए और आपके बच्चों में भी ये चीज़ आपको डेवलप करनी चाहिए। मुझे बहुत सारे लोग कहते हैं कि आप बच्चों से काम क्यों करवाती हैं, ये है वो है, लेकिन ये है कि वो काम ऐसे हैं कि वो आपको आने चाहिए। आप दूसरे कंट्रीज़ में चले जाएं, वहाँ पे आपको कोई मेड्स नहीं मिलती, कुछ नहीं मिलता, आपने अपने काम खुद करने होते हैं। हर कोई अपना काम बड़े से लेकर छोटा खुद करता है। ठीक है, तो ये चीज़ें डेवलप होनी चाहिए कि बच्चों को आप डालें हैबिट्स। अब मेरी बेटी जो है ग्रेड 4 में है, बेटा ग्रेड 6 में है। तो शूज़ पॉलिश करना, कभी कभार अपने डेली रूटीन के ड्रेस प्रेस कर लेते हैं ताकि उनको हैबिट बन जाए, या उनको आयरन करना आए। कभी कभार यूनिफॉर्म भी प्रेस कर लेता है मेरा बेटा।
اور شوز پالش کرتے ہیں آفٹر باتھ لانڈری باسکٹ میں. ان کو پتہ ہے کہ انہوں نے اپنے کپڑے جو ہیں جو انہیں بات کرنے کے بعد اتارے ہیں وہ واش ایبل جو ہیں کلوتھس ان کو انہوں نے لانڈری باسکٹ میں ڈالنا ہے. سم ٹائمز یہ بھی ہوتا ہے کہ اگر میں بیزی ہوں یا کچھ کپڑے زیادہ اکٹھے ہیں تو واش کے بعد ان کو فولڈ کر کے جگہ جگہ ان کو رکھنا اپنی وارڈروبز میں. یہ چھوٹے چھوٹے کام بھی وہ کر لیتے ہیں. کھانا کھا کے اپنے برتن اٹھا کر کچن میں رکھنا, ٹھیک ہے, بوٹلز فل کرنا, یہ چھوٹے چھوٹے ٹاسک جو ہے نا یہ بچوں کو دینے چاہیے, ان کو ہیبٹ ہونی چاہیے کرنے کی, ٹھیک ہے. تو یہ دیکھیں ماشاء اللہ سے سارے اب میں نے جو میرے کپڑے تھے وہ اب کھانا کوئی بنانے کا ٹائم ہو گیا تھا 1 بجے کا, تو پھر میں نے ان کو فولڈ کر دیا کہ بس کریں گے اور نیٹ اینڈ کلین کچن ہو گیا. تو لائک شیئر سبسکرائب تو بنتا ہے نا, اس چمکدار جو کر دیا ہے منٹوں میں سکنٹوں میں کہ کلین اپ ہو گیا ہے اور سب کچھ اپنی جگہ پر چلا گیا. اور یہ جھٹپٹ جو ہے نا, میں پہلے سبزی بنانے کا سوچ رہی تھی لیکن بیٹا منہ ناک چڑھا رہا تھا تو میں نے کہا کچھ ایسا ہی بناؤں جو سب کھا لیں. تو چکن میں نے پہلے نہیں نکالا تھا اس لیے کہ پلان سبزی بنانے کا تھا, تو پھر فٹافٹ سے میں نے ڈی فروسٹ کیا اپنے اسی میتھڈ سے گرم پانی اور سالٹ والے سے. اور یہاں پر میرے پاس آج ٹماٹر بھی نہیں تھے, نہ پیسے ہوئے نہ ویسے, تو میں نے پھر کیا کیا کہ دہی لیا, اس میں نے نمک مرچ ہلدی اور ڈالا میں نے سالن مسالہ, کسی بھی برانڈ کا آپ کو مل جائے گا, نیشنل کا, مہران کا, شان کا. سالن مسالہ کا 1 ٹیبل اسپون ڈالا میں نے. پیاز براؤن کر کے لہسن ادرک کا پیسٹ ڈال کے اور چکن کو اب ہم نے اچھے سے بھون لینا ہے. اور وہی جو دہی میں نے سارے اسپائسیز ایڈ کیے تھے وہ ڈال کے اچھے سے بھنائی کر لیں گے. ابھی آپ کو لگ رہا ہوگا کہ وائٹش سا ہے, لیکن سلولی جیسے جیسے آپ آگے دیکھیں گے آپ کو ہنڈیا کا کلر جو ہے وہ اچھا نکلتا آئے گا. آٹا گوندھ دیا تھا میں نے ساتھ اور ساتھ ہی میں نے 2-3 برتن پڑے تھے وہ بھی دھو لیے تھے. نیبر سے آئے تھے رائس دیکھ کے, تو بچوں نے وہ کھا لیے دوپہر میں. تو کھانا میں اس لیے تھوڑی سی ریلیکس بھی ہو گئی تھی کہ کپڑے جو ہے نا اب آئرن کر ہی لوں. تو بات میں یہ کر رہی تھی کہ یہ چھوٹی چھوٹی ٹاسک جو ہے نا بچوں کو ہونے چاہیے اور بیٹوں کو بھی ہمیں دینے چاہیے. ہم مینلی فوکس کرتے ہیں بیٹیوں کو, لیکن بیٹوں کو بھی, اگر بیٹوں کو اپنی مدر اور سسٹر کی کیئر کرنا, ان کے پین کو انڈرسٹینڈ کرنا, ان کی آسانی کا خیال رکھنا, ان کے کمفرٹ زون کا خیال رکھنا, تو ان فیوچر بڑا ہو کر پھر وہ اپنے ارد گرد فیمیلز کو, اپنی کولیگز کو یا اپنی وائف کو جو ہے وہ اتنی سپیس دینے کا وہ عادی جو ہوگا, تاکہ وہ ان چیزوں کو پریکٹس کیا ہوگا اس نے. تو یہ پریکٹیکل تھوڑا سا ہمیں کرنا چاہیے اپنے بچوں کو, یہ چھوٹے چھوٹے ٹاسک دے کر. تو یہاں پر یہ دیکھیں جناب سالن ہمارا ہو رہا ہے تیار. اب یہاں پر لگ رہا ہے پھیکا سا, لیکن یہ ہو جائے گا سیٹ. اب میں آنچ بالکل بند کر دوں گی, اتنے ہی شوربہ مجھے چاہیے. اس میں 2-3 انگریڈینٹس میں ڈال رہی ہوں. یہاں پر بھنا کوٹا زیرہ ہے اور گرم مسالہ ڈالا ہے میں نے, اور کسوری میتھی میں نے ڈالی ہے 1 ٹی اسپون, اور یہ سارے 1 ٹی اسپون جا رہے ہیں. اور 1 ٹی اسپون کے قریب ہی میں نے اس میں کسوری میتھی ڈالی تھی, اس کے بہت اچھا اروما اور فلیور آ جاتا ہے. اس کو ہلکی آنچ پہ رکھ دوں گی اور اس کے بعد جو ہے یہ ہمارا تیار ہو جائے گا اور مزے کا اس کا کلر آ جائے گا, گھی وغیرہ آئل وغیرہ سب اوپر آ جائے گا. تو میری ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہے تو پلیز لائک شیئر سبسکرائب ضرور کریں. دعاؤں میں یاد رکھنا ہے, اپنا ڈھیر سارا خیال رکھنا ہے. لائک شیئر سبسکرائب کرنا نہیں آپ نے بھولنا, اور ویڈیو کو پلیز پورا دیکھا کریں. اور یہ دیکھیں ماشاءاللہ سے ہمارا آلو گوشت جھٹپٹ تیار ہے فٹافٹ سے. اور اب اس کا کلر بھی آپ دیکھ لیں, اچھا بنا تھا. ٹیسٹ نارمل میں نے اسپائسیز رکھے تھے, سب کے گلے خراب ہیں آج کل ویدر کی وجہ سے. تو دعاؤں میں یاد رکھیے گا, اپنا خیال رکھیے گا. بہت ڈھیر سارا سب کو ربیع الاول کا منتھ بہت مبارک ہو. ڈھیر ساری دعا کریے گا, درود شریف پڑھیے گا. اللہ تعالیٰ سب کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے. اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. ملتے ہیں اگلے ولاگ میں, تب تک کے لیے اجازت دیں. اللہ حافظ.